बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं अहमद फ़वाद हूँ और आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। नाज़रीन, दो तीन बड़ी इंपॉर्टेंट ख़बरें हैं जो आज के व्लॉग में आपके साथ शेयर करूँगा। सबसे पहले तो रात गए वज़ीर-ए-आज़म हाउस में क्या हुआ, शहबाज शरीफ को थप्पड़ मारने का मामला और फ़ौजी हेलीकॉप्टर जो है वो वज़ीर-ए-आज़म हाउस में आना, ये मामला क्या है, इस हवाले से सोशल मीडिया है उस पर एक तूफ़ान बरपा है। कुछ डिटेल्स हैं वो एक तो आज के व्लॉग में आपके सामने शेयर करूँगा। तीन वज़ीर जो हैं उनको क्या शटअप कॉल, तीन वज़ीर या तीन हुकूमती ज़िम्मेदारों को क्या शटअप कॉल जो है वो दी गई है इस सारे मामले के ऊपर आर्मी चीफ़ की तैनाती के हवाले से, ये भी कुछ तफसीलात है वो भी मैं आपके सामने रखूँगा। और आखिर में नाज़रीन, इमरान खान साहब से एक अहम तरीन राब्ता और एक अहम तरीन पैगाम जो है वो उन्हें पहुँचाया गया है। ये क्या मामला है, इसकी अंदरूनी कहानी भी आज के व्लॉग में आपके सामने रखूँगा। सबसे पहले तो नाज़रीन एक बड़ी खबर आपको मैं देता चलूँ कि इमरान खान साहब का जो लॉन्ग मार्च है वो रवात की तरफ आप यूँ समझे कि आलमोस्ट पहुँच गया है, लेकिन मेन जो काफ़िला है वो आज पहुँच जाएगा। और आज ही के दिन इमरान खान साहब ने ये अनाउंसमेंट करनी है कि इमरान खान साहब अपना लॉन्ग मार्च इस्लामाबाद कब लेकर आएंगे। इस हवाले से बड़ी एक इम्पॉर्टेंट मीटिंग हुई है और इस मीटिंग के अंदर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो कुछ रहनुमा हैं सीनियर जो इस मीटिंग में मौजूद थे, उन्होंने इमरान खान साहब को ये मशवरा दिया है कि वो अपना लॉन्ग मार्च 27 तारीख को इस्लामाबाद में दाखिल करें, यानी कि एक हफ्ते डिले के साथ इमरान खान साहब अपना लॉन्ग मार्च इस्लामाबाद में लाएं। यानी कि सबसे पहले तो लॉन्ग मार्च रावलपिंडी में इकट्ठा होगा और फिर चूँकि काफ़िले केपी या पंजाब के नहीं होंगे और भी इलाकों से काफ़िले जो है वो आने हैं, तो उनको एक हफ़्ते का वक्त दिया जाए कि रावलपिंडी या फैज़ाबाद में वो इकट्ठे हों और फिर वहाँ से वो इस्लामाबाद अपना जो रुख है वो करेंगे। और इस दौरान इमरान खान साहब जो कि वो ज़ख्मी भी हैं, क्योंकि अभी तक जो रिपोर्ट्स हैं तो इमरान खान साहब जो पट्टी है वो अभी तक स्टिल बंदी हुई है, तो उसमें ये होगा कि एक हफ़्ते के रेस्ट से इमरान खान साहब जो हैं वो मज़ीद तंदुरुस्त हो जाएंगे। तो उसमें 27 तारीख की जो डेट है वो सामने आ रही है कि 27 तारीख को इमरान खान साहब अपना जो लॉन्ग मार्च है वो इस्लामाबाद लेकर आए। बहरहाल इस हवाले से जो हतमी अनाउंसमेंट है वो इमरान खान साहब की जानिब से आज की जाएगी। मशवरा जो है ये उनको दे दिया गया है। दूसरी साइड पर नाज़रीन, आर्मी चीफ सीनियरिटी लिस्ट के हवाले से भी आपको एक ख़बर में देता चलूँ कि जनरल वसीम अशरफ साहब जो हैं वो रिटायर हो चुके हैं और उनकी रिटायरमेंट के साथ ही जो सीनियरिटी लिस्ट है वो भी तब्दील हो चुकी है। और ये सीनियरिटी लिस्ट के मुताबिक नाज़रीन अब टॉप जो जनरल हैं वो जनरल आसिम मुनीर वो सीनियर तरीन जनरल होंगे और दूसरे नंबर पर जनरल साहिर शमशाद मिर्ज़ा, फिर जनरल अजहर अब्बास और फिर जनरल नुमान और फिर उसके बाद जनरल फैज़ हमीद साहब जो है। तो इस तरतीब से जो सीनियरिटी लिस्ट है वो अब हो गई है। साथ ही साथ नाज़रीन इस वक्त एक और भी खबर सामने आ रही है और वो ये है कि जो सीनियरिटी लिस्ट है वो वज़ीर दिफ़ा को भेज दी गई है, वज़ारत दिफ़ा को सीनियरिटी लिस्ट भेज दी गई है। और मंडे वाले दिन, आज हफ्ता है और मंडे वाले दिन ये जो लिस्ट है वो फिर आगे जो समरी है वो पीएम को अरसाल कर दी जाएगी और फिर उसके बाद वहाँ पर डिसीजन होगा, दैन सदर मुमलिकत को भेजी जाएगी और फिर उसके बाद वहाँ से दस्तखत होकर, तो 2-3 रोज़ का ही अब सारा मामला रह चुका है। कल संडे है, चूँकि ऑफ होती है, तो मंडे और ट्यूसडे ये 2 दिन है, इन 2 दिनों के अंदर ही जो डिसीजन है इस हवाले से वो हो जाएगा, क्योंकि सीनियरिटी लिस्ट पहुंच चुकी है। सीनियरिटी लिस्ट के बाद अब जो समरी है वो अरसाल करनी है और उसके बाद जो अहम तैनाती है वो की जाएगी। इसके अलावा नाज़रीन एक और बड़ी अहम खबर है वो भी मैं आपके साथ शेयर करता चलूँ। मामला ख़ास तौर पर सोशल मीडिया के ऊपर सारा ये उठाया गया और हुआ कुछ इस तरीके से कि सोशल मीडिया के ऊपर ये चलाया जा रहा है इस वक्त कि हेलीकॉप्टर जो है वो कोई वज़ीर-ए-आज़म ऑफिस में उतरा है और वहाँ पर कुछ थप्पड़ जो हैं वो शहबाज शरीफ को पड़े हैं। तो बहरहाल इस हवाले से एक चीज़ मैं आपको क्लियर करता चलूँ कि ऐसा कुछ भी नहीं हुआ। सेम इसी तरह की खबर इमरान खान साहब जो 9 अप्रैल का दिन था रात गए, उस वक्त भी यही खबर जो है वो चली थी कि शायद इमरान खान साहब को जो थप्पड़ है वो मारा गया, लेकिन उस वक्त जो एंकर्स थे वो इमरान खान साहब के साथ मौजूद थे और ऐसा कोई वाक़या नहीं हुआ था। और उस वक्त भी ये खबर सामने आई थी और अभी भी ये जो खबर है वो सामने आ रही है। बहरहाल इसके अंदर कोई सदाकत नहीं है, अपने कुछ सोर्सेज से भी मैंने ये कंफर्म किया है, तो ये यूं ही फ्लोट जो है वो सोशल मीडिया के ऊपर की जा रही है। बहरहाल एक चीज़ है कि एक अहम जो मुलाकात है उस हवाले से चर्चा ज़रूर मौजूद है। शहबाज शरीफ के साथ वो जो मुलाकात है वो हुई है और ये मुलाकात अहम तैनाती के हवाले से ही हुई है और दोनों में जो फड्डा है, जो इख्तलाफात
دفعات ہیں وہ بھی موجود ہیں, اور یہ جو ڈسکشن ہے یہ ہوئی ہے. یہاں تک جو اطلاعات ہیں وہ ضرور سامنے آ رہی ہیں, لیکن جو تھپڑ والا معاملہ ہے وہ بالکل بھی نہیں ہے. اس کے علاوہ ناظرین ایک اور بھی معاملہ ہوا ہے, اور یہ کہ ایک اہم سرکاری دفتر میں ملاقات ہوئی ہے 3 حکومتی ذمہ داروں کی, یا حکومتی ذمہ داروں سے آپ حکومتی وزیروں کا بھی نام لے لیں, اور ان کی کافی کھنچائی جو ہے وہ اس ملاقات کے اندر اہم حلقوں کی جانب سے کی گئی ہے. کھنچائی کس معاملے کے اوپر ہوئی ہے؟ کھنچائی اہم تعیناتی والے معاملے کے اوپر ہی ہوئی ہے, کیونکہ جو پھڈا پڑا ہوا ہے جس بھی وجہ سے بے شک نواز شریف کا پریشر ہو شہباز شریف کے اوپر, تو بہرحال ان کو بھی, ان وزیروں کو بھی یا ان ذمہ داروں کو بھی یہ کہا گیا ہے کہ اگر آپ جو ہے وہ اسی طرح سے اپنی منمانی اور ضد کریں گے تو پھر آپ اپنا سیاسی کیریئر جو ہے وہ ختم کر دیں گے, اپنی سیاست سے ہاتھ دھو بیٹھیں گے. اور اس ملاقات کے بعد ان ذمہ داروں کے جو منہ تھے بتایا جا رہا ہے کہ وہ بھی کافی لٹکے ہوئے تھے. تو بہرحال اس چیز سے بھی یہ چیز پروو ہوتی ہے کہ جو پھڈا ہے وہ ضرور موجود ہے, اور اسی لیے آج 19 تاریخ ہو گئی ہے تو ابھی تک آرمی چیف تعیناتی کے حوالے سے کچھ بھی یعنی کہ سمری کے حوالے سے یا تعیناتی کرنے کے حوالے سے کچھ بھی سامنے نہیں آیا. بہرحال یہاں تک چیز سامنے آ چکی ہے کہ سینیئرٹی لسٹ جو ہے وہ وزارت دفاع کو پہنچائی جا چکی ہے. عمران خان صاحب جو ہیں وہ بہت جلد ایک بڑا سرپرائز بھی دینے والے ہیں, اور ایک رابطہ بھی ہوا ہے عمران خان صاحب سے. آپ نے نوٹ بھی کیا ہوگا کہ گزشتہ کچھ دنوں سے عمران خان صاحب کی جو باڈی لینگویج ہے کافی زیادہ کانفیڈنٹ ہیں وہ, اور بالکل بھی آرمی چیف والا جو میٹر اس وقت چونکہ سوال ایک ہی جو ہے وہ کیا جا رہا ہے کہ آرمی چیف کون ہوگا. مختلف نام جو ہیں وہ لیے جا رہے ہیں کہ ایک پنڈی سے یہ نام سامنے آئے ہیں, حکومت یہ نام کہتی ہے, عمران خان صاحب یہ نام کہتے ہیں, لیکن ایٹ دا اینڈ عمران خان صاحب نے یہ کہا ہے کہ انہیں اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا, جو بھی مرضی آرمی چیف جو ہے وہ تعینات کیا جائے. بہرحال ایک اہم رابطے کے حوالے سے اس وقت اطلاعات سامنے آ رہی ہیں کہ عمران خان صاحب سے ایک اہم جو رابطہ ہے, بلکہ اہم ترین رابطہ ہوا ہے, اور اس رابطے میں ایک اہم ترین پیغام جو ہے وہ پہنچایا گیا ہے, اور اس پیغام میں ایک یقین دہانی جو ہے وہ کرائی گئی ہے, اور اس یقین دہانی میں یہ کہا گیا ہے کہ جو بھی آپ سے کمٹمنٹس ہوئی ہیں اس پر عمل درآمد جو ہے وہ کیا جائے گا. کیونکہ عمران خان صاحب اعتبار کرنے کو تیار نہیں تھے, تو ان سے کہا گیا کہ ٹرک کی بتی کے پیچھے نہیں لگایا جائے گا, جو آپ سے کمٹمنٹس یا جو آپ سے معاملات طے ہوئے ہیں ان کے اوپر امپلیمنٹ ہوگا. اور شاید اسی وجہ سے ہی عمران خان صاحب جو ہیں وہ ان کی جو باڈی لینگویج ہے یا گزشتہ کچھ دنوں سے جس طرح سے سارا ان کا فوکس اپنے لانگ مارچ پر ہے, تو کافی زیادہ سیٹسفائیڈ مطمئن عمران خان صاحب لگ رہے ہیں. آخر میں ناظرین اسحاق ڈار کے حوالے سے بھی ایک بڑی خبر میں آپ سے شیئر کرنا چاہتا ہوں. اطلاعات ناظرین سامنے آ رہی ہیں کہ اسحاق ڈار کی جانب سے اپنی ہی حکومت کو یہ مشورہ دیا گیا ہے, اور ان سے یہ کہا گیا ہے کہ آئندہ آنے والے دنوں میں جو ایک بڑا اقتصادی بم ہم عوام کے اوپر گرانے جا رہے ہیں, بہتر یہ ہوگا کہ یہ بم گرانے سے پہلے ہم اپنی حکومت چھوڑ دیں, کیونکہ اس دوران تک جو اہم تعیناتی ہے وہ ہو جائے گی, اور سارے کا سارا جو نون لیگ کو مسئلہ تھا جنرل فیض کے نام کے اوپر ان کی جانب سے جو تنقید سامنے آ رہی تھی, تو یہ معاملہ حل ہو جائے گا. تو اس لیے حکومت کو چھوڑ دینا چاہیے اور نگران سیٹ اپ قائم کر دینا چاہیے, تاکہ جو اقتصادی بم ہے وہ نگران سیٹ اپ ہی عوام کے اوپر ڈالے, اور یوں ان کی جو بچت ہے وہ ہو جائے گی. اور اگر وہ حکومت میں رہے تو اس طرح سے عمران خان کا لانگ مارچ بھی آ رہا ہے, پھر یہ اقتصادی بم بھی گرانا پڑے گا, تو آلریڈی جو تباہ و برباد وہ ہو چکے ہیں مزید تباہ و برباد وہ ہو جائیں گے. عوام جو ہیں وہ بالکل بھی ان کی نہیں سنے گی. تو بہرحال یہ مشورہ اسحاق ڈار کی بھی جانب سے سامنے آ چکا ہے. بہرحال اس مشورے کے اوپر ابھی تک جو انکار ہے وہی سامنے آیا ہے. کوئی اسحاق ڈار سے یہ نہیں کہا گیا کہ ان کو کوئی ویلیو جو ہے وہ ان کے اس مشورے کو نہیں دی گئی. تو یہ ناظرین آج کا اہم ترین ویلاگ تھا. نئی تعیناتی کے حوالے سے مزید کیا تفصیلات سامنے آتی ہیں, سنڈے تک تو خاموشی رہے گی, آج کا دن بھی اور کل کا دن بھی, لیکن منڈے والے دن چونکہ سینیئرٹی لسٹ وزارت دفاع کو جو ہے وہ اگر بھیجی گئی ہے تو پھر جو پیر کو ان کو موصول ہوگی, اور پھر اس کے بعد سگنیچر اور آگے معاملہ چلے گا. تو اس وقت جو مزید ڈیٹیل سامنے آئیں گی وہ بھی آپ کے ساتھ شیئر کروں گا. آج کی ویلاگ سے اتنا ہی, مجھے اجازت دیجیے, اللہ حافظ.